जो सबसे बड़ा बुत है खौफ के बुत के और पैसों के बुत के अलावा, वो है अपनी मैं का बुत। इंसान अपनी मैं को काबू नहीं पाता, वो अपनी मैं की पूजा करनी शुरू कर देता है। जो अपने मैं से बाहर नहीं निकलता, अपने आप से बाहर नहीं निकलता, वो बड़ा इंसान नहीं बनता। जिसकी सोच अपने से बड़ी नहीं है, वो लीडर नहीं बन सकता। तो याद रखे, हमारा हमेशा के लिए लीडर है वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिनको रहमतुल लिल आलमीन कहते थे। सब इंसानों के लिए रहमत बन के आए, मदीना के लोगों के लिए नहीं, अरबों के लिए नहीं, मुसलमानों के लिए नहीं, सब इंसानों के लिए वो रहमत बन के आए थे। बड़ा इंसान, छोटा इंसान वो होता है जो अपना ही सोचता रहता है। उस इंसान में और जानवरों में कोई फर्क नहीं होता। कप्तान ऐसा कमाल खेलता है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर। सारा दिन बैठकर कप्तान के खिलाफ जो उनके सियासी मुखालिफिन एक महाजराई बनाते हैं, एक बाकायदा काम करते रहते हैं, एक बाकायदा साजिश करते रहते हैं। कप्तान जेल के अंदर बैठकर कप्तान ऐसी गेम खेलता है, ऐसी शॉट खेलता है। तहरीक इंसाफ में मैंने कल कहा था कि कुछ तब्दीलियां होने जा रही हैं। 4 बड़े रहनुमाओं को खबर दे दूं, खबर बड़ी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अज़ीम और आप देख रहे हैं राना अज़ीम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक। करीब क्या कमाल की सूरत हाल पैदा हो गई। आज मैं आपको 4 खबरें बड़ी देने जा रहा हूं, 4 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज देने जा। ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के हवाले से कप्तान ने एक बड़ा अहम तरीन फैसला करके एक अहम तरीन पत्ता खेल दिया है। वो कार्ड जो कप्तान ने रखा हुआ था कि किस वक्त चलना है, कप्तान के पास 28 कार्ड है। अभी तो तीसरा कार्ड चला है। क्या होगा वो कार्ड, ये बताएंगे और साथ में बताएंगे आपको कि कुछ लोग कप्तान के नाम पर सियासत करते करते किसी और के लिए भी कुछ कर रहे थे, तो कप्तान ने उनके मुतल्लिक क्या फैसला किया। और तीसरी खबर आपको देंगे कि पाकिस्तान की सियासत में एक नया चेहरा आने वाला है, एक नई एंट्री होने वाली है। और चौथी खबर आपको देंगे कि फैसला साजों ने फैसला कर लिया। जरा पहले बात करते हैं कि कप्तान ऐसा कमाल खेलता है कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते, इंसान के वहमो गुमान में भी नहीं होता। सारा दिन बैठकर कप्तान के खिलाफ जो उनके सियासी मुखालिफिन एक महाजराई बनाते हैं, एक बाकायदा काम करते रहते हैं, एक बाकायदा साजिश करते रहते हैं, या कह दें कि उनके खिलाफ एक सियासी चाल चलते रहते हैं। कप्तान जेल के अंदर बैठकर, कप्तान मुलाकात के बगैर भी, कप्तान पाबंदी को बर्दाश्त करते हुए भी, कप्तान ऐसी गेम खेलता है, ऐसी शॉट खेलता है, ऐसी इनिंग्स खेलता है, ऐसी यॉर्कआउट मारता है कि पूरे के पूरी टीम आउट हो जाती है। मौलाना फजलुर रहमान, महमूद खान नचकज़ई और अपोजिशन के दीगर इत्तेहादी, इन सब को कप्तान ने इकट्ठा कर दिया है। और कप्तान एक सरप्राइज दे रहा। आप सोच रहे होंगे इकट्ठे तो यह है, मौलाना साहब इकट्ठे नहीं थे। अब मसला क्या था? मसला यह था कि किसको चेयरमैन बनाया जाए इस तहरीक का, किसको सदर बनाया जाए। तहरीक इंसाफ ने दोनों बड़ी सीटें महमूद खान नचकज़ई और मौलाना फजलुर रहमान में तकसीम करने का फैसला कर दिया। सेक्रेटरी जनरल जीडीए से बन सकता है या फिर तहरीक इंसाफ ले। यह एक कौमी इत्तेहाद यानी एक बड़ा अपोजिशन इत्तेहाद बनेगा और तहरीक इंसाफ अपनी जात की नफी करके, कप्तान ने कहा है कि हमें बड़ी जंग को जीतने के लिए, बड़े टारगेट को अबूर करने के लिए, बड़े टारगेट पर पहुंचने के लिए और से आगे निकलने के लिए हमें बाकी लोगों को अपने साथ मिलाना होगा। जराए कहते हैं कि कप्तान ने एक और अहम तरीन खत अपोजिशन के 4 बड़े रहनुमाओं को, खबर दे दूं, खबर बड़ी है। यह तो खबर पता चल चुकी होगी शायद आपको कि कप्तान बांट रहा है कि चले चेयरमैनशिप उसको दे दें। तहरीक इंसाफ
ویسے بھی ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے ایک بڑے کاس کے لیے. لیکن ایک خبر دے دو، کپتان نے 4 خط لکھ دیے ہیں. 4 اہم ترین خط کپتان نے لکھ دیے ہیں. کپتان کی طرف سے یہ خط مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی، پیر پگارا، اور ایک خط دوبارہ چیف جسٹس آف پاکستان کو پہنچنے والا. ان خطوط میں چیف جسٹس کو بھیجے جانے والا خط بالکل علیحدہ ہوگا. باقی 3 خط جو ہیں ان میں واضح طور پر ان بڑے لیڈروں کو مخاطب کر کے کہا گیا ہے کہ آپ نے کس طریقے کے ساتھ اپنے جمہوری حق کو، اپنے آئینی حق کو ادا کرنا ہے. خبر یہی ہے کہ کپتان بازی جیتنے جا رہا ہے. کپتان ہر صورت میں یہ بازی جیتے گا. کپتان کو ہرانا کسی صورت بھی ممکن نہیں. یہ چیزیں تو لوگوں نے 8 فروری کو بھی دیکھ لی، یہ تو اس کے بعد بھی دیکھ لی، یہ اس کے بعد بھی دیکھ لی. کپتان لیکن گیم بری کر گیا ہے، اور کپتان نے ایسا کارڈ چل دیا ہے کہ جس کے بعد کپتان کی جیت یقینی اور کپتان کے سیاسی مخالفین کی خار یقینی ہو. اب تحریک انصاف میں نے کل کہا تھا کہ کچھ تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. آج آپ نے اس کی گونج بھی سن لی ہے. آج آپ نے بہت سے لوگوں سے اس حوالے سے بات بھی سن لی ہے. تو خبر دے دوں، تحریک انصاف میں جو بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، ان میں چند ایسے چہروں کو آؤٹ کیا جا رہا ہے جو کپتان کے نام پر جیتے، لیکن اب رول ارطغرل ڈرامے کے ایک کردار جیسا کر رہے ہیں. آپ سمجھ چکے ہوں گے، میں نام نہیں لینا چاہتا. ارطغرل کے ڈرامہ، ارطغرل میں آپ نے ایک ایسا چچا بھی دیکھا تھا کہ جو ایسا رول ادا کرتا تھا. جو ایسے رول ادا کرنے والے چند لوگ ہیں ان کو فارغ کیا جا رہا ہے عہدوں سے. یہ آپ کو بخبر. تحریک انصاف نے 23 مارچ کو میدان تو مار لیا. سختیوں پابندیوں کے باوجود آپ نے دیکھا گلی محلے چوک چراہوں پر کوئی ایک ایسی جگہ نہیں جہاں پہ تحریک انصاف نے جلوس نہ نکالا ہو. یہ تو ایک بڑی جو تحریک انصاف کی جیت تھی. یعنی اب تحریک انصاف نے خوف کے بت توڑ دیے ہیں، اور جب خوف کے بت توڑ دیے ہیں تو پھر تحریک انصاف بازی ہار نہیں سکتی. تحریک انصاف بازی جیتے گی. ایک اور خبر آپ کو دے دوں، جس طرح میں نے آپ سے وعدہ کیا کہ آج خبریں بڑی ہیں اور بڑی. ایک نئی انٹری ہونے جا رہی ہے، آپ کو پتہ ہے؟ پاکستان کی سیاست میں ایک نئی بڑی انٹری ہونے جا رہی. ایک سابقہ بڑی اہم ترین پوسٹ پر رہنے والی شخصیت ایک سیاسی جماعت میں شمولیت کر کے پاکستان کی سیاست میں دھماکہ خیز انٹری کرنے جا رہی. اس بڑی شخصیت کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دھماکہ خیز انٹری کے بعد شاید کچھ لوگ پاکستان سے کسی اور ملک میں چلے جائیں، علاج کے بہانے چلے جائیں، کاروبار کے لیے چلے جائیں، یا پھر کسی اور مقام پہ چلے جائیں. لیکن یہ بات فائنل ہے کہ ایک ایسی بڑی نئی انٹری ہونے جا رہی ہے کہ جس انٹری کے بعد سیاست میں ایک نیا بھونچال آ جائے گا. کپتان سے رابطوں میں اتنی تیزی، اچانک ایک دن غصہ اور اگلے دن تلے منتیں شروع ہو جائیں. اب کپتان کے تلے اور منتیں کون کر رہا ہے؟ کپتان کو منانے کی کوشش کون کر رہا ہے؟ وہ شخصیات کون ہیں جو روزانہ کپتان کے حوالے سے کسی نہ کسی کو کسی نہ کسی طریقے سے بھیجتے ہیں؟ اس پر آپ کو ضرور بتاؤں گا، لیکن اگلے ولاگ میں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.